नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशनी सबके लिए मेरे चैनल में आपको खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, रोज़ाना आपसे कोई ना कोई बात टॉपिक पे बात करती हूँ। अच्छी बात होती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अच्छी बातें करने की तौफ़ीक दे, और आप भी मेरा साथ भरपूर दे रहे हैं। अल्लाह ताला आपको भी इसका जज़ाए खैर दे। रमज़ान मुबारक चला जा रहा है और बड़ी खूबसूरत रातें आ रही हैं, बड़े खूबसूरत दिन गुज़र रहे हैं। अल्लाह ताला हमको अच्छे तरीके से रोज़े गुजारने की और तौफ़ीक अता करे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने ख़ुद ये बात करते हुए सुना कि मेरे और आपके आका ताजदार कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रमज़ान मुबारक की पहली रात आती है तो जन्नत को खूबसूरत तरीके से सजाना शुरू हो जाता है। वो पूरा साल सजाई जाती है, पूरी साल सजाई जाती है। जब जैसे ही पहली रात आती है तो अर्श के नीचे से एक हवा चलती है जिसका नाम मशीरा है। उस हवा का नाम मशीरा है। वो इतनी हवा खूबसूरत होती है, और उस हवा से जब दरख्तों के पत्ते और जन्नत के दरवाज़े आपस में बजने लगते हैं तो खूबसूरत सुरीली आवाज़ें निकलती हैं जो कि सुनने वालों को बड़ी अच्छी लगती हैं। इसी असना में हूरें अपने मकानों से निकल आकर बाहर खड़ी हो जाती हैं और ख़ूबसूरत खुशनुमा आँखों वाली आवाज़ देती हैं, है कोई अल्लाह की बारगाह में हमसे नाता जोड़ने वाला, हमसे मंगनी करने वाला, हमसे रिश्ता जोड़ने वाला, है कोई हमारे साथ अपना ताल्लुक़ जोड़ने वाला। फिर वो जन्नत का जो दरोगा होता है उनसे पूछती हैं, ये कैसी रात है, इतनी खूबसूरत हवा और इतनी हर तरफ खुशियाँ हैं। तो तमाम फरिश्ते लब्बैक होकर कहते हैं कि ये रमज़ान मुबारक की पहली रात है जो उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा मेरे और आपके आका ताजदार कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए खोल दिए गए। अज़ीज़ान गिरामी, ये कितनी हमारे लिए खुश नसीबी की बात है, ये कितना हमारे लिए शुक्र का लम्हा है। हमें तो इसका इतना शुक्र अदा करते रहना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें रमज़ान मुबारक का महीना दिया और हम उसका उतना ही उसी ज़ौक़ शौक़ से रोज़े रखें, उसी ज़ौक़ शौक़ से इबादत करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हमारी इबादत पसंद आ जाए। हमें वैसा बना दे अल्लाह ताला जैसे अल्लाह चाहता है, उसके शुक्रगुज़ार बंदे बन जाए। अज़ीज़ान गिरामी, मैं आपको आज फिर एक वाक़या शेयर करती हूँ कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, उनकी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से दोस्ती हो गई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहा कि मेरी आपके साथ दोस्ती है, अब हम एक दूसरे के दोस्त हैं, तो क्या आप मुझे अल्लाह का खूबसूरत वो बंदा जो अल्लाह के नज़दीक बहुत ही महबूब हो, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जिसको बहुत पसंद करते हो, मुझे उससे मिलवाएं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को लेके चले। एक झोंपड़े में गए तो एक शख्स के पास जाके खड़ा कर दिया। उस शख्स को देखा तो उसके दोनों हाथ भी नहीं थे, उसके दोनों पाँव भी नहीं थे, उसकी दोनों आँखें भी नहीं थी, कुछ भी उसके जिस्म का हिस्सा नहीं था, जैसे एक बुत होता है, लेकिन सिर्फ़ एक उसकी ज़बान थी और जिसमें वो ये कह रहा था शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी ज़बान से लगातार यही एक लफ्ज़ निकल रहा था। अज़ीज़ान गिरामी, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बड़े हैरान हुए। जिब्राईल से कहा कि मैंने तो आपको ऐसा बंदा के पास ले कहा था कि जो अल्लाह का बहुत प्यारा हो, जो अल्लाह के बहुत बरगज़ीदा बंदों में से हो, आप मुझे यहाँ क्यों लेकर आ गए? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए यूनुस, ये वो बंदा है जो तमाम अंबिया इकराम के बाद अल्लाह को सबसे ज़्यादा प्यारा है, जिसके पास कुछ भी नहीं है, ना उसके पास हाथ हैं, ना उसके पाँव हैं, ना उसके आँखें हैं, लेकिन उसके बावजूद उसने अल्लाह से एक ही दुआ की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी ज़बान मुझसे ना लेना, मैं उस ज़बान से तेरा शुक्र अदा करता रहूँ। पूरा जिस्म का हिस्सा ले लिया, कोई बात नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को शुक्र कितना पसंद है। अज़ीज़ान गिरामी, इस वाक़े से हमें यही सबक मिलता है कि हम अल्लाह के नज़दीक शुक्रगुज़ार बंदे बनना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, लाइन शकरतुम ला आज़ीदन्नकुम, तुम जितना शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हें उतना ही अता करूँगा, लेकिन हम शुक्र नहीं अदा करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शुक्रगुज़ार बंदों में बनाए। इसी तरह एक वाक़या मैं आपको फिर एक और शेयर करती हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ज़माना है। उनके पीछे एक लड़का जिसकी उम्र 25 और 30 साल के दरमियान है, वो नमाज़ पढ़ा करता था। बेहद नेक लड़का, बेहद नेक लड़का। उसको वहाँ की रहने वाली कोई औरत ने उसको वरगलाना शुरू कर दिया। वो रोज़ाना मस्जिद के दरवाजे पे आके खड़ी हो जाती और जब वो लड़का नमाज़ पढ़ के निकलता तो उसको इशारे से अपने पास बुलाती, लेकिन लड़का नज़रें झुका के गुजर जाता। 40 रोज़ गुजर गए।
40 دن تک لڑکے نے آنکھ اٹھا کے بھی نہ دیکھا۔ 40 دن گزرنے کے بعد اس لڑکے نے سوچا کہ 40 دن سے یہ عورت مجھے بلا رہی ہے اور میں آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ رہا، آج میں سے پوچھ تو لوں کہ یہ مجھ سے کیا چاہتی ہے۔ جیسے ہی وہ مسجد سے نکلا، مسجد کے برابر ایک مکان تھا، اس میں ایک شخص قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے۔ اس نے آنکھ اٹھا کر اس عورت سے پوچھنا چاہا، ابھی پاس بھی نہیں گیا اور پوچھا بھی نہیں، پوچھنا چاہا کہ تم مجھ سے کیا چاہتی ہو۔ ابھی یہ لفظ اس کے ذہن میں چل رہے تھے تو قرآن پاک کی سورہ رحمان کی آیت اس کے کان میں پڑ گئی جو ایک شخص تلاوت کر رہے تھے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ سورہ رحمان کی بڑی خوبصورت آیت، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ بس جو اپنے اللہ کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے 2 جنت ہیں، 2 خوشی ہیں۔ جیسے ہی یہ لفظ، یہ آیت اس آدمی کے کان میں پڑی، اس نوجوان کے کان میں پڑی، اس کے جسم پہ لرزہ طاری ہو گیا اور اس نے نظریں جھکائیں اور واپس اپنے گھر آ گیا۔ لیکن یہ خوف سے کہ میں نے سوچا اس عورت سے بات کرنے کے لیے، تو اس کے دل پہ اس قدر اثر ہوا کہ وہ اپنے باپ کے پاس آیا اور اس کی گود میں سر رکھ کے کہنے لگا ایک ہی بات کہ بابا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ باپ نے کہا بیٹا ایسے ہی ہے، لیکن تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ لڑکا بار بار ایک ہی لفظ دہراتا رہا، مجھ سے غلطی ہوگی، مجھ سے غلطی ہوگی، اللہ رب العزت مجھے معاف کر دے۔ اتنا اس نے اثر لیا، اتنا اثر لیا کہ اپنی باپ کی گود میں آخری ہچکی لی اور مر گیا۔ آخری اس کے لفظ یہی تھے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ اس کا باپ بڑا پریشان ہوا کہ یہ میرا بچہ نماز پڑھ کر آیا اور ایک ہی آیت کو دہراتا وہ میرے گود میں سے آخری دم دیتی ہے۔ رات کا ٹائم تھا، اس نے کسی کو خبر نہ تھی۔ آس پاس کے لوگوں کو پتہ چلا، رات کی ٹائم اس کی تجہیز و تکفین کرتی۔ صبح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز کے بعد اس کو دیکھا تو لڑکا نہیں تھا۔ جب نماز ختم ہوئی تو لوگوں سے پوچھا کہ وہ نوجوان کہاں ہے، روزانہ میرے پیچھے وہ نماز پڑھتا تھا، آج کیوں نہیں ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ حضرت عمر فاروق کو امیر المومنین اس کا انتقال ہو گیا۔ آپ بڑے پریشان ہوئے، کہنے لگے تم نے مجھے کیوں نہیں خبر دی؟ کہ رات کا ٹائم تھا، اس باپ نے کہا کہ میں امیر المومنین کو کیا تنگ کروں، اور رات ہی ہم اس کو دفنا کے آ گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے کہ تم ابھی مجھے اس کے پاس لے کے چلو، اس کے باپ کے پاس لے کے چلو۔ اس کے باپ کے پاس ہے اور کہا مجھے اس کی قبر کے پاس لے کے چلو۔ اس کی قبر کے پاس لے کر کے جو ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کے پاس پہنچے تو حضرت عمر فاروق نے ایک لفظ دہرایا، اس کا نام لیا لڑکے کا اور پوچھا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ اندر سے اس لڑکے کی آواز آئی، امیر المومنین اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ بے شک جو اللہ کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے 2 جنتیں ہیں، اور مجھے 2 جنتیں مل گئی ہیں۔ یہ لفظ تمام جو لوگ پاس کھڑے تھے سب نے سنے۔ اس کے باپ کے دل کو یہ سن کر اتنا خوشی ہوئی، اتنا اس کا دل شاد ہوا، اور اس کے باپ نے آواز دے کے پوچھا کیا بیٹا تم خوش ہو؟ بیٹے نے کہا کہ بابا میں یہاں بہت خوش ہوں، اللہ کا وعدہ سچا ہے، مجھے 2 جنتیں مل گئی ہیں۔ عزیزان گرامی، اللہ رب العزت کا وعدہ سچا ہے۔ اللہ رب العزت تو فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگو، مجھ سے مانگو، ہمیں تو مانگنا ہی نہیں آتا۔ اب اللہ رب العزت فرماتا ہے مجھ سے دعا کرو، ہمیں دعا نہیں کر سکتے، ہمیں دعا مانگنی نہیں آتی، ہمیں طریقہ ہی نہیں دعا مانگنے کا۔ عزیزان گرامی، میری آج کی ویڈیو اتنی دیر کے لیے ہے، انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئی حقائق کے ساتھ، نئی چیزوں کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ پھر چلتے چلتے وہی بات، اللہ رب العزت ہمیں نیک بنا دے، اللہ رب العزت ہمیں ویسا بنا دے جیسا میرا رب ہمیں چاہتا ہے۔ آپ سب کو بھی اور مجھ سب، ہم سب کی خطاؤں کو معاف کرے، اللہ رب العزت ہمیں جزائے خیر دے۔ چلتے چلتے پھر وہی بات کہوں گی کہ پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور لائک کا بٹن دبائیے، آپ کی سپورٹ کی مجھے بہت ضرورت ہے۔ فی امان اللہ۔